धूप की तपिश में छुपी हुई खामोशी, पत्थरों के दरमियान दफन सदियां और एक ऐसी दुनिया जहां वक्त ने अपनी रफ्तार रोक रखी है। दौरे जदीद की हलचल से दूर सिंध के दिल में एक ऐसा शहर खामोशा जिसे मकली कब्रिस्तान कहा जाता है, जहां लाखों कब्रें सदियों की गवाही देती हैं और हर पत्थर एक दास्तान सुनाता है। यहाँ दफन है हुक्मरान, सूफी बुजुर्ग, दानशौर और आम लोग जिनकी यादें आज भी हवा में गूंजती हैं। मकली एक ज़िंदा तारीखी विरसा है जो हमें माजी की अज़मत, फ़न तामीर और सकाफ़त की एक झलक दिखाता है। आए मेरे साथ इस खामोश शहर की गलियों में चलते हैं और अनकही कहानियों को सुनते हैं जो सदियों से यहाँ दफन है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क जहां तारीख़ के सुनहरे सफ़ात आज भी ज़िंदा है। यहाँ के कदीमी मकामात न सिर्फ हमारी तहज़ीब व सकाफ़त की अक्कासी करते हैं बल्कि दुनिया भर के लिए एक कीमती विरसा है। मोहनजोदड़ो की हज़ारों साल पुरानी तहज़ीब, टेक्सला के बुद्ध मत के आसार और लाहौर का शाही किला और शालामार बाग हमारी तारीख़ के रोशन सितारे हैं। इसी तरह एक कदीमी कब्रिस्तान जिसे मकली कब्रिस्तान के नाम से जाना जाता है, सूबा सिंध के शहर कराची से 100 किलोमीटर दूर ठट्टा के दिल में ये दुनिया के सबसे बड़े कब्रिस्तानों में से एक है, जो तकरीबन 10 किलोमीटर रकबा पर फैला हुआ है और इसमें 5 लाख से 10 लाख के करीब कब्रें मौजूद हैं, जो कि 400 साल के अरसे में तामीर हुई। मकली कब्रिस्तान में कब्रें और मकाबिर ना सिर्फ तादाद में बहुत ज़्यादा हैं बल्कि उनके नक्शो निगार और फ़न तामीर भी बेमिसाल है। कब्रों पर फ़ारसी और अरबी अशआर, नसरी इबादात और मुक़द्दस कुरानी आयात कुंदा हैं, जबकि मर्दों की कब्रें हथियारों, खंजरों और सवारों की तस्वीर से मज़ीन हैं और ख़वातीन की कब्रें ज़ेवरात और चौबी नक्शों से सजी हुई हैं। इसके अलावा यहाँ के मकाबिर यानी मकबरे मुख्तलिफ़ तर्ज़ों में बने हैं, जिनमें चौकोर हुजरे, गुंबददार छतरे, बंद अहाते और इंतहाई खूबसूरत संगे तराश कब्रें शामिल हैं, जो सिंध और बलूचिस्तान के दीगर इलाकों में भी मिलती हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है कि मकली कब्रिस्तान में हुक्मरानों, सरदारों, गवर्नरों, सूफ़ी बुज़ुर्गों, इल्मा कराम और दानशूरों के बड़े मकबरे मौजूद हैं, जिनकी तामीर मुख्तलिफ दौरों में जारी रही और ये सिंध की तारीख़ और सकाफ़त का ज़िंदा अक्स है। इस कब्रिस्तान को 1981 में यूनेस्को ने आलमी सकाफ़ती विरसा करार दिया, जो इसकी तारीख़ी और सकाफ़ती अहमियत का सबूत है। अब आपके माइंड में एक ये सवाल भी होगा कि इस तारीख़ी कब्रिस्तान का नाम मकली कैसे पड़ा। मकली की तारीख़ और नाम के हवाले से मुख्तलिफ़ रिवायात मौजूद हैं, जिनमें एक रिवायत ये है कि ये जगह एक परहेज़गार खातून माई मकली के नाम से मौसूम है, जबकि एक और रिवायत के मुताबिक यहाँ एक बुज़ुर्ग ने मक्का का ख्वाब देखा और इसकी वजह से इसका नाम मक्का ली से मकली पड़ा। मकली कब्रिस्तान में पत्थर की कुंदाकारी, टाइलों की सजावट और फ़न तामीर की पेचीदगियाँ इसकी सबसे बड़ी खसूसियत हैं, जो ईरानी, तुर्की और हिंदुस्तानी फ़न तामीर का इम्तज़ाज दिखाती हैं। ये तमाम खसूसियात मकली कब्रिस्तान को ना सिर्फ एक तारीख़ी कब्रिस्तान बल्कि एक फ़न तामीर और सकाफ़ती विरसा भी बनाती हैं, जो दुनिया भर में मुनफरिद हैसियत रखता है। ये सिर्फ कब्रें नहीं, ये वो खामोश गवाह हैं जिन्होंने 7 सदियों की तारीख़ को अपनी आँखों से देखा है। ये सिर्फ कब्रें नहीं, ये वो खामोश गवाह हैं जिन्होंने बादशाहों के ज़वाल, सूफ़ियों की इबादत और वक्त की बेरहमी को अपनी आँखों से देखा है। दोस्तों, मकली में दफन कई बादशाहों और हुक्मरानों के बारे में कहा जाता है कि वो अपनी ज़िंदगी में जुल्म व सितम के मर्तकब हुए। इनके मकबरों पर एक अजीब सी खामोशी और सन्नाटा तारी रहता है, जैसे वक्त खुद इनके अमाल का गवाह हो। मकामी रिवायात के मुताबिक सर्दियों की रातों में जब जनूब से ठंडी हवा चलती है तो ज़कोम की झाड़ियों में अटके कपड़े के टुकड़े ऐसे फड़फड़ाते हैं जैसे कोई सरगोशी कर रहा हो। ये आवाज़ें कब्रिस्तान की खामोशी में एक अजीब सा खौफ पैदा करती हैं। 1761 में सैयद मीर अली शेर ने मकली पर एक किताब लिखी, जिसमें उन्होंने इस कब्रिस्तान को दास्तानों का शहर करार दिया। इनके मुताबिक यहाँ ऐसी कब्रें भी मौजूद हैं जिनके मकीनों की शनाख्त आज तक एक राज है। दोस्तों, मकली का कब्रिस्तान तकरीबन 20 मील के पहाड़ी सिलसिले पर फैला हुआ है, जो समोई से शुरू होकर
پیر پٹھوں پر ختم ہوتا ہے۔ اس پورے علاقے میں ایسی قبریں بھی موجود ہیں جن کے بارے میں کوئی تاریخی ریکارڈز موجود نہیں، لیکن مقامی لوگ انہیں اولیاء کی قبریں کہتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ چاندنی راتوں میں جب مکلی کی پتھریلی پگڈنڈیوں پر چہل قدمی کی جائے تو ایسا لگتا ہے جیسے وقت رک سا گیا ہو اور ماضی کی صدائیں فضا میں گونج رہی ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ شیخ جیا چراغ مکلی کے مزار پر ایک چراغ ہمیشہ روشن رہتا تھا، چاہے آندھی ہو یا بارش۔ مقامی لوگ اسے روحانی طاقت کی علامت سمجھتے تھے۔ بعض روایات کے مطابق اگر کوئی شخص سچے دل سے دعا کرتا تو چراغ کی روشنی تیز ہو جاتی تھی۔ وہ پتھر جو آواز دیتے ہیں۔ کچھ مقابر میں استعمال ہونے والے پتھروں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر ان پر مخصوص انداز میں دستک دی جائے تو وہ موسیقی جیسے سر پیدا کرتے ہیں۔ یہ فن تعمیر کی مہارت بھی ہو سکتی ہے، لیکن مقامی لوگ اسے روحوں کی زبان کہتے ہیں۔ اسی طرح ایک روایت کے مطابق 1999 میں ایک شدید طوفان میں جب آس پاس کے کئی مقبرے متاثر ہوئے تو بی بی جملی کا مقبرہ بالکل محفوظ رہا۔ مقامی افراد کا ماننا ہے کہ یہ ان کی روحانی عظمت کا ثبوت ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں، کچھ زائرین نے بتایا کہ وہ دن کے وقت مکلی میں داخل ہوئے لیکن راستہ بھٹک گئے اور انہیں ایسا لگا جیسے وقت رک سا گیا ہو۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ صرف چند منٹ ہی اندر رہے تھے، حالانکہ انہیں گھنٹوں کا احساس ہوا۔ یہ واقعات مقامی لوک روایات، زائرین کے تجربات اور صوفیانہ عقائد کا امتزاج ہے، جو مکلی کو ایک عام قبرستان سے کہیں زیادہ پراسرار اور روحانی مقام بناتا ہے۔ مکلی قبرستان کا ایک مشہور اور حقیقت پر مبنی خوفناک واقعہ جام نظام الدین کے مقبرے سے جڑا ہے، جسے مقامی لوگ سانس لیتا مقبرہ کہتے ہیں۔ روایت کے مطابق اس مقبرے کے اندر داخل ہونے پر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے دیواریں ہلکی ہلکی سانس لے رہی ہوں اور اندر موجود فضا میں ایک عجیب سی لرزش اور دباؤ محسوس ہوتا ہے۔ مقامی زائرین اور مزدوروں نے دعویٰ کیا ہے کہ جب اس مقبرے کی مرمت کا کام شروع ہوا تو وہاں کیل لگانے یا پتھر توڑنے والے آلات استعمال کرنے پر عجیب و غریب آوازیں سنائی دینے لگیں، اور کچھ مزدوروں نے کام کرنا بھی چھوڑ دیا کیونکہ انہیں ایسا لگا جیسے ان کے آس پاس کوئی ناراض روح موجود ہو۔ اس واقعے نے مقامی لوگوں میں خوف پیدا کر دیا اور آج بھی کچھ لوگ اس مقبرے کے قریب جانے سے گریز کرتے ہیں، خاص طور پر رات کے وقت۔ یہ واقعہ مکلی کی پراسرار فضا اور صدیوں پرانی خاموشی کو مزید گہرا کر دیتا ہے۔ یقیناً دنیا بھر میں کئی ایسے مقامات موجود ہیں جن سے خوفناک اور ڈراؤنی کہانیاں وابستہ ہیں، جس کی وجہ سے ان مقامات کو خوفناک سمجھا جاتا ہے۔ اب ان کہانیوں میں کتنی صداقت ہوتی ہے، اس بات کا پتہ لگانا کافی مشکل کام ہے، کیونکہ بعض اوقات یہ فرضی کہانیاں اتنی تیزی سے پھیلتی ہیں کہ ہر کوئی ان پر آنکھ بند کر کے یقین کرنے لگتا ہے۔ خیر، قدرتی آفات اور مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے اس تاریخی قبرستان میں اب کسی کو دفنانے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ دوستوں، یہ جگہ ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز فنا ہو جاتی ہے، مگر تاریخ اور ثقافت ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ مکلی قبرستان کا تحفظ اور بحالی ہماری ذمہ داری ہے تاکہ آنے والی نسلیں اس عظیم ورثے سے روشناس ہو سکیں۔ یہاں کی خاموشی میں صدیاں چھپی ہیں، اور یہ خاموشی ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ زندگی کی اصل حقیقت کیا ہے۔ مکلی شہر خاموشہ ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہے گا۔ اگر آپ ایسی ہی دلچسپ اور ایجوکیشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو دیر کس بات کی، ابھی چینل کو سبسکرائب کریں اور آل پر کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھیں۔ اگر آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگا ہو تو اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔